अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के साथ मैं हूं नाज़िया नियाज़ी। बुलेटिन में सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना का जोर, एक ही दिन में रिकॉर्ड 97 अमवात की तादाद 1935 हो गई, जबकि 93,983 शहरी मुतासिर हो गए। पेट्रोल दोबारा महंगा होने वाला है, इसलिए मसनूई किल्लत है। शेख रशीद अहमद कहते हैं, नैब के छापे के वक्त शहबाज शरीफ पिछले कमरे में छुपे थे। 100 दिन में 1900 पाकिस्तानियों की जान जाना तकलीफ दे है। असद उमर कहते हैं, वबा के फैलाव को कम करना अव्वलीन तरजीह है। करप्शन फ्री पाकिस्तान की मंजिल का तयन हो चुका, किसी धमकी की परवाह नहीं। चेयरमैन नैब कहते हैं, कौमी एहतसाब ब्यूरो एक इंसानी दोस्त इदारा है। शीरी रहमान ने वजीर आजम का खिताब कौम से मजाक करार दे दिया। कहती हैं, इमरान खान इस नाजुक वक्त में अवाम की जिंदगियां बचाने के बजाय शर्मनाक हद तक जिद पर अड़े हुए हैं। सेनेटर रहमान मलिक ने अमरीकी शहरी सिंथियार्ची के इल्जामात की तरदीद कर दी। तर्जुमान ने कहा है, इल्जामात के खिलाफ कानूनी चारा जोई के लिए राय ले रहे हैं। इमरान खान की नालायकी और गफलत की सजा मुल्क भुगत रहा है। उज़मा बुखारी कहती हैं, जहांगीर तरीन अपने बेटे के साथ लंदन जा चुके हैं। यहाँ के टार्जन कहते हैं, हम कार्रवाई करेंगे। आइंदा समाअत पर हमजा शहबाज को हर सूरत पेश किया जाए, अदालत का हुक्म। रमजान शुगर मिल्स केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की तलबी का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। कोरोना के मरीज नहीं लेंगे, कराची के 2 बड़े अस्पतालों ने बैनर्स लगा दिए। सीनियर डॉक्टर्स कहते हैं, मरीजों को कहां भेजा जाए, सूरत हाल खराब हो गई। कोरोना वायरस की वजह से सिंध वाइल्ड लाइफ म्यूजियम में दाखिले पर एक मरतबा फिर पाबंदी आयद। तज़ीन और आराइश के बाद म्यूजियम को खोला जाना था। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान में कोरोना के मुतासरीन तेजी से बढ़ने लगे। मुल्क भर में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 93,983 तक पहुंच गई, जबकि एक दिन में 97 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 1935 हो गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 4,734 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 35,308, सिंध में 34,889, खैबर पख्तूनख्वा में 12,459, बलूचिस्तान में 5,776, गिलगित बल्तिस्तान में 897, इस्लामाबाद में 4,323, जबकि आज़ाद कश्मीर में 331 केसेस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 97 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 1935 हो गई। सिंध में 615, पंजाब में 659, खैबर पख्तूनख्वा में 541, गिलगित बल्तिस्तान में 13, बलूचिस्तान में 54, इस्लामाबाद में 45 और आज़ाद कश्मीर में 8 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वजीर रेलवे शेख रशीद ने कहा है कि हम तो खुद गिरफ्तारी देते थे, जेल तो हकीकी सियासतदान का ससुराल होता है, लेकिन ये चोर और खाइन सियासतदान हैं। ये लोग चीनी बहरान में भी नहीं बचेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। शेख रशीद ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ समझ रहे हैं कि उनकी कंपनी की मशहूरी हो रही है, हालांकि उस पर मुस्तरद का ठप्पा लग रहा है। वो विकेट के दोनों तरफ खेलने के आदी हैं और मुफाहमत का किरदार अदा करना चाहते हैं, लेकिन वजीर आजम इमरान खान को मुफाहमती किरदार में कोई दिलचस्पी नहीं। शेख रशीद ने कहा कि तस्वीर पर ना जाएं, नवाज शरीफ से कोई पूछे उन पर क्या गुजर रही है। बाहर जिंदगी गुजारना मुश्किल है, लाहौर लाहौर है और लंदन में कुछ नहीं रखा। अंदर से उनका हाल पूछो क्या गुजर रही है। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स के मामले पर फवाद चौधरी की बात सही है, रिपोर्टों पर कुछ रेगमाल जरूर फेरा गया है।
वजीर रेलवे का कहना था कि चीनी बहरान के तमाम जिम्मेदार जेल जाएंगे और इमरान खान मुलविस अफराद को आइन और कानून के शिकंजे में घसीटेंगे। कल काबीना इजलास में चीनी रिपोर्ट का मामला जेर बहस आएगा और आटे की फॉरेंसिक रिपोर्ट का फैसला होगा। वफाकी वजीर असद उमर ने कहा है कि जो लोग हिफाजती तदाबीर इख्तियार नहीं कर रहे वो अपने साथ दूसरों को भी खतरे में डाल रहे हैं, चाहते हैं जिंदगी का पहिया चलता रहे। तफसीलात इस रिपोर्ट में। वफाकी वजीर असद उमर ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, कौमी पॉलिसी बनाते वक्त हर मामले को मद्देनजर रखा जाता है। SOPs पर अमल दरामद जरूरी है। वबा के फैलाव को कम करना है, मुकम्मल तौर पर रोका नहीं जा सकता। दीगर ममालिक के मुकाबले पाकिस्तान में कोरोना ज़्यादा मोहलिक नहीं। वबा के फैलाव को रोकने के लिए ताकतवर हथियार हिफाजती तदाबीर हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। कोरोना वायरस को संजीदा लिया जाए। जहाँ पर हिफाजती तदाबीर पर अमल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा वहाँ पर इंतज़ामी कार्रवाई की जाए। और आपने पिछले चंद दिनों के अंदर देखा होगा बड़ी पैमाने के ऊपर इंतज़ामी कार्रवाइयाँ भी की गई हैं, दुकानें सील की गई, मार्केट्स बंद की गई, ट्रांसपोर्ट के अंदर जहाँ वायलेशन हो रही थी SOP की वहाँ पर इक़दामात किए गए। ये अब खुशी से नहीं कर रहे। असद उमर का कहना था कि हमारी हिकमत अमली थी कि जहां ज़्यादा केसेस हों वहां लॉकडाउन किया जाए। हेल्थ केयर निज़ाम की बेहतरी और सलाहियत बढ़नी है। वेंटिलेटर्स की तादाद में दुगना इजाफा हो चुका, ज़रूरत के मुताबिक वेंटिलेटर्स में इजाफा करेंगे। ICU बेड्स, वेंटिलेटर्स की दस्तियाबी से मुतालिक ऐप बनाई है। डॉक्टर्स रेस्क्यू इदारे ऐप के जरिए मालूमात हासिल कर सकेंगे। वेंटिलेटर्स की दस्तियाबी से मुतालिक नया निज़ाम शुरू कर रहे हैं। जिस तरह 1122 है और दूसरे कराची में चीपा और ये दूसरी एजेंसीज़ हैं, इन सब के लिए ये इंफॉर्मेशन जो है ये मालूमात उनके हाथ में होना बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से खुसूसी तौर पे तमाम डॉक्टर्स जो हैं, और मेरी अपील भी होगी डॉक्टर्स को, शबाज जब आपको एक्सप्लेन करेंगे कि ख़ास तौर पे डॉक्टर्स जो हैं वो ज़रूर इस ऐप को डाउनलोड करें, क्योंकि मरीज़ आपके पास आते हैं, लोग आपसे सवाल पूछते हैं। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल ने कहा है कि किसी लालच, धौंस और धमकी की कोई परवाह नहीं। लातादाद केसेस के मुतालिक कहा गया कि इंतकामी कार्रवाइयां हैं, लेकिन इन मुकदमात में अदालतों ने जमानतें मुस्तरद की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का कहना था कि नैब सिर्फ और सिर्फ मुल्क की खिदमत के लिए है। वाहिद चीज़ ये है कि पाकिस्तान की आवाम की हालत बेहतर हो। ये इसी सूरत मुमकिन है जब पाकिस्तान से करप्शन का खात्मा होगा। क्या पाकिस्तान की आवाम का दिल नहीं करता कि वो खुददार मुल्क में जिंदा रह सके? क्या आवाम का ये हक नहीं कि उन्हें तालीम और सेहत की अच्छी सहूलतें मिलें? जावेद इकबाल ने मजीद कहा, तमाम खराबियों की जड़ सिर्फ और सिर्फ करप्शन है। नैब करप्शन के खिलाफ इंतहाई दियानतदारी से कोशा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नायब सदर सेनेटर शीरी रहमान ने वजीर आज़म इमरान खान के खिताब को कौम से मजाक करार देते हुए कहा कि इमरान खान वजाहत करें कि क्या टाइगर फोर्स मुल्क में लॉ इन्फोर्समेंट के इदारों का मुतबादिल है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अपने एक बयान में शीरी रहमान ने सवाल उठाया कि अगर लॉकडाउन के खात्मे से कोरोना वायरस के फैलाव का इमरान खान को इल्म था तो उन्होंने उसे खत्म क्यों किया। शीरी रहमान ने कहा कि अगर वफाकी हुकूमत कोरोना वायरस का फैलाव रोक कर इंसानी जिंदगियां नहीं बचा सकती तो हुकूमत का काम क्या है। पीपल्स पार्टी रहनुमा का कहना था कि एक जानिब इमरान खान हलाकतों की तफसीलात बता रहे हैं और दूसरी जानिब अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। वो कंफ्यूजन फैलाकर गरीब आदमी को कोरोना वायरस का आसान शिकार बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि खुद SOPs की धज्जियां उड़ाकर वजीर आजम किस मुंह से आवाम को SOPs पर अमल दरामद की तलकीन कर रहे हैं। सेनेटर रहमान मलिक ने अमरीकी शहरी सिंथियार्ची के इल्जामात की तरदीद करते हुए कहा है कि कानूनी कार्रवाई और हद के इज्जत का दावा दायर करने के लिए राय ले रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सेनेटर रहमान मलिक ने अमरीकी शहरी सिनतियार्ची के इल्जामात की तरदीद करते हुए कहा कि इल्जामात बदनीयती पर मबनी है जिसका मकसद साख को नुकसान पहुंचाना है। तर्जुमान रहमान मलिक का कहना था कि रहमान मलिक ने भारतीय हुकूमत RRSS मोदी के मजालिम से पर्दा उठाया। बतौर चेयरमैन दाखिला कमेटी सेनेटर रहमान मलिक ने कहा है कि बेनजीर भुट्टो पर इल्जामात का नोटिस लिया। रहमान मलिक पर इल्जामात बेनजीर भुट्टो पर इल्जामात का नोटिस लेने पर सामने आए। रहमान मलिक के बेटों ने वकीलों से कानूनी राय मांगी है। कानूनी कार्रवाई और हद तक इज्जत का दावा दायर करने के लिए राय ले रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा उज़्मा बुखारी ने वजीर आज़म इमरान खान पर तनकीद करते हुए कहा है कि ये पाकिस्तान की तारीख के वो सादिक और अमीन हैं जो जाली हैं। सादिक और अमीन खान जितने झूठ बोलकर आए, आज इसकी कीमत पाकिस्तान भुगत रहा है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
عظمیٰ بخاری کا کہنا تھا کہ چندہ بھی ہم دیں، کورونا سے لڑے بھی ہم اور مرے بھی ہم، عمران خان کچھ نہ کریں۔ یہ عجیب قانون ہے کہ عمران خان کے لیے اور شہباز شریف کے لیے کچھ اور ہے، ہم ایسے قانون کو نہیں مانتے۔ عظمیٰ بخاری کا کہنا تھا کہ زلفی بخاری کوآپریٹ نہیں کر رہے، لیکن ان کا کیس ختم کیا گیا، بابر اعوان کیس سے بری ہو گئے، راجہ پرویز اشرف آج بھی کیس بھگت رہے ہیں۔ نیب کا جھنجھنا آپ اپنی جیب میں ڈالیں، ہم پہلے بھی عدالتوں سے سرخرو ہوئے، اب بھی ہوں گے۔ یہ عجیب قانون ہے جو عمران خان کے لیے اور ہے، شہباز شریف کے لیے اور ہے، اس قانون کو ہم نہیں مانتے۔ اگر وہ ہیلی کاپٹر میں کیس میں پیش نہیں ہو سکتا، اشتہاری ہوتے ہوئے وزیر اعظم ہو سکتا ہے، اور شہباز شریف جو ہے وہ عدالت نہیں جا سکتے، ایسا قانون نہیں مانتے۔ اور ایسا قانون بھی نہیں مانتے جو جہانگیر ترین کی چینی چوری کے لیے اور ہو اور شاہد خاقان عباسی کے لیے اور ہو، ایسے قانون کو نہیں مانتے۔ خسرو بختار کے لیے قانون اور ہے اور احسن اقبال کے لیے قانون اور ہے، نہیں مانتے ہیں ایسے قانون کو۔ اور اس کے بعد آپ کہیں نیب آزاد ہے، تو یہ نیب کی جو آزادی ہے، یہ شاید یہ جھنجھنا اب مزید آپ کے کام نہیں آ سکے گا۔ یہ زلفی بخاری حکومت میں آنے سے پہلے ان کے ریکارڈ موجود ہے، کہا گیا کہ زلفی بخاری کوآپریٹ نہیں کر رہے، لیکن ان کا کیس ختم کر دیا گیا۔ فردوس باجی معاون خصوصی بننے سے پہلے ان کے اوپر کیسز تھے، جیسے ہی وہ انصاف لانڈری میں دھلی وہ پاک ہو گئی۔ دوسری جانب عطا تارڑ کی جانب سے پی آئی اے طیارہ حادثے سے متعلق مطالبہ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ طیارہ حادثے کی تحقیقات کا کچھ پتہ نہیں چلا، تحقیقات عام کی جائیں۔ انہوں نے وزیر برائے ریلوے شیخ رشید احمد سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ شیخ رشید کا اس مخلوق سے تعلق ہے جو رمضان کے بعد آزاد ہوتی ہے۔ ہم آج مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ تحقیقات پبلک کی جائیں اور بتایا جائے کہ ان مسافروں کے جھلس کر ہلاک ہونے کا ذمہ دار کون ہے۔ تو یہ تو پہلا اعزاز، ان کو منفرد اعزاز حاصل ہے کہ وہ تاریخ کے ناکام ترین وزیر ریلوے ثابت ہوئے ہیں۔ نمبر 2 جو ان کو اعزاز حاصل ہے وہ اس مخلوق سے ان کا تعلق ہے جس نے عید پر آزاد ہونا تھا۔ شیخ رشید کے سر پر تیسرا اعزاز تاریخی بھگوڑا ہونے کا ہے۔ شیخ رشید جب بھاولپور جیل میں قید تھے، کیسے زرداری اور بے نظیر بھٹو کی منت کی تھی۔ آصف علی زرداری صاحب حیات ہیں، ان سے اس بات کی تصدیق کروائی جا سکتی ہے کہ جب شیخ رشید صاحب بہاولپور جیل میں قید تھے تو کس طریقے سے انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کی اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کی منت کی کہ کسی طریقے سے ان کو وہاں سے رہائی حاصل ہو جائے۔ رمضان شوگر ملک کیس میں احتساب عدالت نے ملزمان شہباز شریف اور ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 11 جون کو طلب کیا ہے۔ متعلقہ حکام کو ہدایت جاری کر دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رمضان شوگر ملز کیس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی طلبی کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا۔ احتساب عدالت نے 3 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا ہے۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ملزمان کی عدم پیشی کے باعث فرد جرم کی کارروائی بہت عرصے سے التوا کا شکار ہے۔ ملزم حمزہ شہباز کو آج بھی حفاظتی اقدامات کے باعث پیش نہیں کیا گیا۔ عدالت نے حکم جاری کیا کہ سپرنٹینڈنٹ جیل اور ایس پی ہیڈ کوارٹرز آئندہ سماعت پر حمزہ شہباز کو عدالت کے روبرو ہر صورت میں پیش کریں۔ عدالتی احکامات پر عمل نہ کیا گیا تو متعلقہ افسران کے خلاف کارروائی ہوگی۔ احتساب عدالت کے فیصلے میں متنبہ کیا گیا ہے کہ ملزم شہباز شریف بھی آئندہ سماعت پر ذاتی حیثیت میں پیش ہو۔ شہباز شریف فرد جرم کی کارروائی کے لیے 11 جون کو ہر صورت پیش ہوں۔ حکومت سندھ کی جانب سے کرونا مریضوں کے لیے مقررہ 2 بڑے ہسپتالوں کی انتظامیہ نے بورڈ آویزہ کر دیے ہیں کہ وہ مزید مریضوں کو داخل نہیں کر سکتے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ انڈس اسپتال انتظامیہ نے اسپتال کے باہر بورڈ آویزہ کر دیا کہ کورونا مریضوں کے لیے قائم وارڈز مکمل طور پر بھر چکے ہیں، لہٰذا کورونا مریضوں کو اسپتال میں داخل نہیں کیا جائے گا، جس سے سنگینی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ انڈس اسپتال کو سندھ حکومت کی جانب سے کٹس بھی فراہم کی گئی تھی اور سندھ حکومت کے ساتھ مشترکہ طور پر کورونا مریضوں کو طبی سہولیات فراہم کی جا رہی تھی۔ اب جو مریض اسپتال میں داخل ہیں ان کو طبی سہولیات فراہم کی جائیں گی، لیکن نئے مریضوں کے لیے جگہ نہیں ہے۔ انڈس اسپتال کے پی آر او محمد فواد کا کہنا تھا کہ اسپتال میں بینرز آویزہ اس لیے کیا گیا ہے کہ اسپتال میں مزید مریضوں کے لیے جگہ نہیں ہے، جیسے ہی مریض صحت یاب ہوں گے تو جگہ خالی ہونے پر بینرز اتار دیے جائیں گے۔ سندھ وائلڈ لائف میوزیم تزئین و آرائش کے باوجود لوگوں کے لیے کھولا نہ جا سکا۔ میوزیم میں مختلف اقسام کے جانوروں کو نمائش کے لیے رکھا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
سندھ وائلڈ لائف میوزیم کو ایک مرتبہ پھر بند کر دیا گیا ہے۔ میوزیم کو تزئین و آرائش کے بعد عوام کے لیے کھولا جانا تھا، تاہم کورونا وائرس کی وجہ سے میوزیم کو عوام کے لیے دوبارہ بند کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے چیئرمین سندھ وائلڈ لائف جاوید علی مہر نے بتایا کہ سندھ وائلڈ لائف میوزیم کو قائم ہوئے 2 دہائیوں سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے۔ میوزیم میں 26 سے زیادہ جنگلی پرندوں کی اقسام ہیں جن کا تعلق صوبہ سندھ سے ہے۔ یہ ایگزسٹ کرتا تھا ارلی 90s میں۔ 1994 سے یہ ڈیٹیریوریٹ ہو گیا تھا اور پھر یہ سمجھیں کہ 26 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا۔ اس سال اس کو ہم نے ریسٹور کیا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت اس میں جو صوبہ سندھ کے جو پروونشل ٹیریٹری ہیں ان میں جو مختلف اقسام ہیں جنگلی پرندوں کی، جن میں 326 سے زیادہ صوبہ کے پاس ایسے پرندے ہیں جو کہ صوبہ سندھ سے ریلیٹڈ ہیں، اور 82 میمل اسپیشیز جو دودھ پلانے والے جانور ہوتے ہیں، جن میں ایک چھوٹے چوہے سے لے کے بڑا جو جانور پایا جاتا ہے صوبے میں نیل گائے، اور پھر جو ریپٹائلز ہوتے ہیں رینگنے والے کیڑے، جن میں بالکل چھوٹے کسی رینگنے والے جانور سے لے کے بڑے سے بڑے سائز کا، جیسے یہاں کشوا پڑا ہے یا ڈیفرنٹ سنیکس پڑے ہیں، تو ان کے اسپیسیمن ہم رکھیں گے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ جانوروں کو محفوظ کرنے کے لیے عمل کو ٹیکسی ڈرما کہا جاتا ہے۔ بنی نوع انسان کے پاس ٹیکسی ڈرما کا ہنر ہزاروں سالوں سے موجود ہے، لیکن اب اس نے جدید سائنس کی شکل اختیار کر لی ہے، جس میں دنیا بھر سے جامعات ڈگری آفرز کر رہی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ غیر قانونی طور پر جانوروں کو مارنے کا وائلڈ لائف کے قانون سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن آرڈیننس کے تحت سزائیں موجود ہیں۔ اگر کسی کلر کو ایلیگل ہنٹ کو ملوث پایا جاتا ہے تو اکارڈنگ ٹو لا ہے، موجود ہے سندھ وائلڈ لائف کا جو لا ہے اس کو کہتے ہیں سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن آرڈیننس، جس میں کسی بھی قسم کے جرم کے سلسلے میں مختلف سزائیں یا مختلف پینلٹیز وہ پرووائڈ کی ہوئی ہیں، تو اکارڈنگ ٹو لا ایلیگل ہنٹ کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں TNN TV۔